अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त उम्मत मुस्लिमा तारीख के एक इंतहाई नाजुक दौर से गुजर रही है। सहूनी, सलीबी और बुत परस्त ताकतें एक मुश्तरका प्लेटफॉर्म पर इकट्ठी हो चुकी हैं और उनका हदफ सिर्फ एक है, इस्लाम और पाकिस्तान। शैतानी ताकतें ग्रेटर इसराइल के मंसूबे को पाया तकमील पर पहुंचाने के लिए इंतहाई तेजी से सरगर्म है। उनका मकसद है कि किसी भी तरह से जल्द अज जल्द ग्रेटर इसराइल के शैतानी मंसूबे को पाया तकमील तक पहुंचा दिया जाए। ग्रेटर इसराइल के मंसूबे के सामने अरब ममालिक पहले ही ढेर हो चुके हैं और दूसरे बेशुमार मुस्लिम ममालिक गो मगो की कैफियत का शिकार है। इस वक्त सिर्फ पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो अपनी एटमी सलाहियत और अपने नजरियाती वजूद की बिना पर इस मंसूबे के सामने खड़ा है। इसराइल इस रुकावट को खत्म करने के लिए गुज़िश्ता कई सालों से चौमुखी जंग लड़ रहा है, कभी मीडिया के मैदान में, कभी सफारती मैदान में, कभी मुआशी मैदान में, कभी फौजी मैदान में। वो मुसलसल ये चाहता है कि पाकिस्तान ना सिर्फ ये कि उसके नाजायज वजूद को तस्लीम कर ले, बल्कि ग्रेटर इसराइल के नापाक मंसूबे की राह में मज़ाहम भी ना हो। अभी तक तो हमने ये नहीं होने दिया, मगर अब एक खौफनाक सूरत हाल पैदा हो रही है। ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान की मुक्तदर ताकतें इसराइल को तस्लीम करने, उसके साथ तिजारत करने और उसकी गुलामी के लिए बेताब हुई जा रही हैं। हर मुल्क को, मैंने जैसे पहले कहा, अपने मुफादात देखने चाहिए। इंडिया से बड़ा हमारा कोई दुश्मन नहीं जो हमारी बका के दर पे है। हमने ना सिर्फ उससे अपने सफारती ताल्लुकात रखे हुए हैं, बल्कि हम रोज कहते हैं कि जी उससे तिजारत भी होनी चाहिए, ये भी होना चाहिए, वो भी होना चाहिए। इजराइल से आहिस्ता आहिस्ता सारी दुनिया ताल्लुक बढ़ा रही है। हमारे यहां लोग जो है उसकी बड़ी मुखालफत करते हैं। इसके लिए रायामा हमवार की जा रही है। मीडिया और बिकाऊ दानिश्वरों के दाम लग रहे हैं। लोगों को खरीदा जा रहा है, जमीरों को खरीदा जा रहा है। इस्लाम मुखालिफ सफबंदी कर चुके हैं। हक व बातिल का मार्का सजने को है। Earthquake. No, Captain. Battle formations. मैं अपने सामईन को इस कड़े वक्त में याद करवाना चाहता हूं कि यही वो कौम है, इसराइली, यही वो कौम है जिन्होंने रियासत मदीना की हमेशा मुखालफत की, उसकी राह में रुकावटें अटकाईं। इन्होंने हमेशा अपनी साजिशों और जासूसों के नेटवर्क के जरिए इस्लाम को और उम्मत मुस्लिमा को नुकसान पहुंचाने की हर मुमकिन कोशिश की और इस वक्त भी ये लोग पाकिस्तान के साथ यही कुछ कर रहे हैं। नाफरमानी, हट धर्मी और अहद शिकनी अजल से ही इस कौम का वतीरा रहा है, यही इसकी सिफ्त रही है। इसी बिना पर इनसे रियासत भी छीन ली गई। तौरात में एक से जायद मर्तबा ये बात दर्ज है कि इस कौम से इनकी अहद शिकनी और इनकी हरकतों की वजह से रियासत और सल्तनत छीन ली गई और क़यामत तक के लिए इन पर अजाब और रुसवाई मुसल्लत कर दी गई। अहद हाजिर में भी इनका फलस्तीनियों के साथ सलूक, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को नजरअंदाज करना, उनकी मुसलसल खिलाफ वर्जी करना, बेशुमार जराइम में मुलव्विस होना, बेशुमार जंगी जराइम में मुलव्विस होना, ये सब कुछ आपके सामने है। इसके बावजूद अगर पाकिस्तान की मुक्तदर ताकतें इसराइल के हक में बात करें, इसराइल के वजूद को तस्लीम कर लेने की बात करें, तो हमें बहुत कुछ सोचना पड़ेगा। कहीं ऐसा ना हो कि इसराइल को तस्लीम करना, इसराइल के साथ ताल्लुकात बहाल करना, इसराइल की गुलामी में चले जाना अल्लाह और अल्लाह के रसूल की ऐसी नाराजगी का मूजिब बन जाए जिसका अजाला मुमकिन ना हो सके। ऐसा ना हो कि हम इसराइल की दोस्ती के चक्कर में अल्लाह और अल्लाह के रसूल को नाराज कर बैठे और उनके गैज़ो गज़ब का निशाना बन जाए। याद रहे कि ये वो कौम है जिन्होंने अंबिया का मजाक उड़ाया, उनकी तौहीन की, उनकी नाफरमानी के मुसलसल मुर्तकिब होते रहे। अगर आप आज के दौर का जायजा लें तो आज भी जहां जहां तौहीन रसालत के वाकयात हुए हैं, उसके पीछे बिल वास्ता या बिला वास्ता आपको इसराइली यहूदी सहूनी ही नजर आएंगे, या ये उन तौहीन रसालत के मुजरिमीन को पनाह देने में सबसे आगे होंगे। रही पाकिस्तान से इनकी अदावत की बात, तो इस बात का अंदाजा करने के लिए 1981 के उस वाक़े को ज़हन में लाइए जब इन्हीं नापाक इसराइलियों ने भारत के साथ मिलकर पाकिस्तान के एटमी प्लांट पर हमले का मंसूबा बनाया ताकि पाकिस्तान की एटमी ताकत को नीस्त व नाबूद कर दिया जाए।
اسرائیل کا پہلا وزیر اعظم ڈیوڈ بن گوریان اسرائیلی پارلیمنٹ سے اپنی پہلی ہی تقریر میں برملا اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ اسرائیلی ریاست کے لیے سب سے بڑا خطرہ پاکستان ہے، کیونکہ پاکستان کا وجود اسلام کے نام پر عمل میں لایا گیا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ اسرائیلی یہ بات بخوبی سمجھتے ہیں کہ ان کی ریاست کو خطرہ در حقیقت اسلام سے ہے۔ اس کے سدباب کرنے کے لیے انہوں نے پہلے میڈیا اور اپنے دانشوروں کے لیے ہمارے اور ہمارے لوگوں کے نظریات کو بدلنے کی کوشش کی۔ میڈیا اور اپنے گماشتوں کے ذریعے لوگوں کو دین اسلام سے دور کیا گیا، اسلام اور اسلام پسندوں کے لیے زمین تنگ کر دی گئی، انہیں آہستہ آہستہ حکومتی اعمال میں سے، حکومتی اقتدار کے ایوانوں میں سے نکال دیا گیا، اور اس کے بعد آہستہ آہستہ اپنے من چاہے افراد کو پارلیمنٹ میں اور اقتدار کے ایوانوں میں پہنچانا شروع کیا گیا۔ اور ان سب کا مقصد یہ تھا کہ پاکستان سے وہ نعرہ، وہ نظریہ چھین لیا جائے جس کی بنیاد پر پاکستان کی بنیاد رکھی گئی تھی۔ وہ نعرہ آپ سب کو یاد ہوگا، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ ہم سے یہ نعرہ، یہ نظریہ چھیننے کے لیے یہ یہود و ہنود جتنا کام کر رہے ہیں، آپ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اس کے باوجود ابھی بھی ایسے سادہ دل لوگ موجود ہیں جو یہودیوں کی اصول پرستی، ان کی امن پسندی اور ان کے ترقی یافتہ ہونے کا ڈنڈورا پیٹتے رہتے ہیں۔ میں انہیں یاد کرانا چاہوں گا کہ اگر آپ ان کی امن پسندی اور اصول پسندی کو دیکھنا چاہیں تو چند ماہ پہلے اس صہیونی اجتماع کو ذہن میں لائیے جن میں ان جنونی صہیونیوں نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھائے ہوئے تھے جن کے اوپر لکھا ہوا تھا خیبر واز یور لاسٹ چانس۔ یعنی یہ وہ لوگ ہیں جنہیں 1400 سال پہلے ہوا غزوہ خیبر آج تک یاد ہے، اس کے زخم یہ آج بھی چاٹ رہے ہیں اور اس کا بدلہ لینے کے لیے بے تاب ہیں۔ یہ تو اپنی شکست بھولے نہیں، مگر ہم بہت کچھ بھول چکے ہیں۔ عزیز دوستو، یہ وسائل کی جنگ نہیں ہے، یہ معاشی جنگ نہیں ہے جیسا کہ آپ کو بتایا جا رہا ہے۔ در حقیقت یہ کل بھی نظریات کی جنگ تھی اور آج بھی نظریات کی جنگ ہے۔ شیطانی اور رحمانی طاقتیں ایک دوسرے کے خلاف صف آرا ہو چکی ہیں، لشکر تشکیل دیے جا چکے ہیں۔ اب چوائس آپ کی ہے، آپ رحمانی لشکر کا حصہ بننا چاہتے ہیں یا شیطانی لشکر کا۔ اگر آپ رحمانی لشکر کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو رحمانی اصولوں کو اپنانا ہوگا، آپ کو اللہ کے اصولوں کی پابندی اور پاسداری کرنی ہوگی، آپ کو اللہ کے دشمنوں کو اپنا دشمن ماننا ہوگا۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ بات تو کریں رحمانی لشکر کی اور اللہ کے دشمنوں کے ساتھ دوستی کی پینگیں بڑھانے کی بات کریں؟ اس وقت دشمنوں سے پینگیں بڑھانے کی بجائے ان کے منصوبوں کو بے نقاب کرنے کا وقت ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کو دشمن کے ایجنٹوں کو پہچاننا ہوگا، انہیں کیفر کردار تک پہنچانا ہوگا۔ آپ کو اپنا حصہ ہر حال میں ڈالنا پڑے گا۔ یہ آپ کی بقا کا مسئلہ ہے، یہ آپ کے دین کا مسئلہ ہے، یہ آپ کی اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کا امتحان ہے۔ انہیں پہچاننے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ آپ کے آس پاس، آپ کی صفوں میں وہ کون لوگ ہیں جو اسرائیلی ریاست کی راہ ہموار کر رہے ہیں، وہ کون لوگ ہیں جو اسرائیلی مظالم پر پردہ ڈال رہے ہیں، وہ کون لوگ ہیں جو فلسطینیوں کے حقوق کی بجائے اسرائیل کے قبضے کو جائز قرار دینے کے لیے راہ ہموار کر رہے ہیں۔ یہی وہ لوگ ہیں جن کے خلاف مجھے اور آپ کو سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کر کھڑے ہونا ہے۔ یاد رکھیے اگر ہم نے یہ نہ کیا تو پھر تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں۔ ڈیئر ویئرز، یہ وقت ہے جاگنے کا، یہ وقت ہے جگانے کا، یہ وقت ہے اٹھ کھڑا ہونے کا، یہ وقت ہے طاقت اور قوت اکٹھی کرنے کا تاکہ ہم دشمن کا جواب دے سکیں۔ یاد رکھیے اگر اس دفعہ آپ جھک گئے تو پھر سر نہیں اٹھا سکیں گے۔ خدا را جاگیے، جاگیے، جاگیے۔ اور جہاں تک ہو سکے فوج کی جمعیت کے زور سے اور گھوڑوں کے تیار رکھنے سے ان کے مقابلے کے لیے مستعد رہو کہ اس سے اللہ کے دشمنوں اور تمہارے دشمنوں اور ان کے سوا اور لوگوں پر جن کو تم نہیں جانتے اور اللہ جانتا ہے ہیبت بیٹھی رہے گی۔